हेलो वीवर्स एंड वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल। वीवर्स हाजिर है एक नई वीडियो के साथ। आज का हमारा वीडियो है कैपकट एप्लीकेशन पर वीडियो किस तरीके से एडिट करें। इस पर आज हमने तफसील से वीडियो बनाई है। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू है तो हमारे चैनल हसन अल्ट्रा ऑफिशियल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलते हैं मोबाइल स्क्रीन की तरफ। वीवर्स सबसे पहले आप लोगों ने कैपकट एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। ये प्ले स्टोर से आप लोग इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके बाद आप लोगों ने कैपकट एप्लीकेशन को ओपन कर देना है। जब आप कैपकट एप्लीकेशन को ओपन कर दे तो यहाँ पे हमारे पास जो है न्यू प्रोजेक्ट का एक ऑप्शन है, तो आप लोगों ने प्लस न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है। न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपनी वीडियो को सेलेक्ट कर सकते हैं जिस वीडियो को आप एडिट करना चाहते हैं। तो यहाँ मैं एल्बम पे क्लिक कर देता हूँ। जहाँ पे मेरी वीडियो पड़ा है मैं इस वीडियो को यहाँ ला देता हूँ जिस वीडियो को मैं एडिट करना चाहता हूँ। इस वीडियो को मैंने यहाँ पे ला दिया। अब इस वीडियो को हम लोगों ने एडिट करना है। किस तरीके से एडिट करना है, आप लोगों ने मुख्तलिफ ऑप्शन यहाँ पे लगाना है। आप लोग क्रोमा की भी लगा सकते हैं, यहाँ पे जो है फ़िल्टर भी लगा सकते हैं, बैकग्राउंड म्यूज़िक भी लगा सकते हैं और वॉइस ओवर भी कर सकते हैं। तो किस तरीके से करना है इस ट्यूटोरियल में आप लोग देख सकते हैं। तो इस वीडियो में आप लोग देख सकते हैं कि स्टार्टिंग में कुछ नहीं है, तो मैं स्टार्टिंग को यहाँ पे रख देता हूँ। यहाँ पे रखने के बाद अब आप लोगों ने जो स्टार्टिंग का हिस्सा है इसको काटना है। तो किस तरीके से काटना है, यहाँ पे हमारे पास नीचे एक ऑप्शन है स्प्लिट का ऑप्शन है। तो आप लोग जब इस स्प्लिट पे क्लिक कर देंगे तो ये वीडियो आपके पास दो टुकड़ों में तकसीम हो चुका है। तो यहाँ पे जिसको हम डिलीट करना चाहते हैं हम इस पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे हमारे पास स्प्लिट स्पीड वॉल्यूम और एनिमेशन के बाद एक ऑप्शन है डिलीट। तो हम लोग डिलीट पे क्लिक करें। जब आप एक क्लिक कर देंगे डिलीट पे तो आपका एक जो हिस्सा है वो डिलीट हो चुका है। यहाँ से हमारी वीडियो स्टार्ट हो रही है। दरमियान में अगर आपने कोई गलती की है, मतलब एक वॉइस में आप लोगों ने गलती की है या आप लोगों का वीडियो जो है कहाँ पे आपकी वीडियो में गलती है, तो आप दरमियान में किस तरीके से स्प्लिट कर लें। तो इस पर वीडियो पे क्लिक कर दें, यहाँ स्प्लिट पे क्लिक कर दें और यहाँ से मैंने इसके दरमियान यहाँ तक मैंने फ़र्श को यहाँ तक मैंने जो है इसमें गलती की है, तो मैं दोबारा यहाँ स्प्लिट पे क्लिक कर दूँगा। अब मेरी वीडियो जो है वो 3 हिस्सों में तकसीम हो चुके। तो दरमियान का जो हिस्सा है, तो दरमियान का हिस्सा है, मैं इस दरमियान के हिस्से पे क्लिक कर दूँगा। तो जी व्यूअर्स, जो दरमियान का हिस्सा है इस पे मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद अब मैं यहाँ पे दोबारा डिलीट पे क्लिक कर दूँगा। तो जो मेरे दरमियान का हिस्सा है वो भी काट चुका है। तो इसी तरीके से जो है आप लोगों ने वीडियो को जो है कट कर देना है। लास्ट में जो है जब आप कैपकट पर वीडियो एडिट करते हैं तो आपके पास लास्ट में जो है एक वाटरमार्क लागू आता है कैपकट का। तो आप लोग पहले जो है वाटरमार्क लागू को भी यहाँ से डिलीट कर दें। जब आपका वीडियो ख़त्म होगा तो इसमें कोई भी जो है वाटरमार्क लागू नहीं होगा। उन्हें जो है अपने वीडियो में कुछ लिखना है, मतलब अगर आप लोगों ने जो है कुछ टेक्स्ट लिखना है तो टेक्स्ट कहाँ से लिखे, यहाँ पे हमारे पास जो है नीचे ऑप्शन है टेक्स्ट। इस टेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे है ऐड टेक्स्ट है, टेक्स्ट टेम्पलेट है और ऑडियो है, स्टेकर है। तो मुख्तलिफ ऑप्शन है। तो हम यहाँ पे ऐड टेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। जब आप ऐड टेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे अब आप कुछ भी लिख सकते हैं, जो भी आप लिखना चाहते हैं वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे मैं अपने चैनल का नाम लिखना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ हसन अल्ट्रा ऑफिशियल। यहाँ पे मैंने ये लिख दिया और यहाँ से अब मैंने जो है अपना नाम लिख दिया। तो नाम लिखने के बाद आप लोग जो है यहाँ पे अगर आप लोगों ने कलर चेंज करना है, जो वर्ड मैंने लिखे हैं वो वाइट कलर है, तो आप लोगों ने यहाँ नीचे जो है हमारे पास मुख्तलिफ कलर्स मौजूद हैं। इस कलर पे जब आप एक एक कलर को सेलेक्ट कर देंगे तो आप यहाँ से इसके कलर्स चेंज कर सकते हैं। अगर आप कम करना चाहते हैं तो नीचे हमारे पास जो है ऑप्शन है, इसमें आप कम कर सकते हैं। स्ट्रोक अगर आप लोगों ने देना है तो कलर के बाद हमारे पास दूसरा ऑप्शन है स्ट्रोक। तो यहाँ से आप स्ट्रोक भी देख सकते हैं, स्ट्रोक कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं, तो ये आपकी मर्ज़ी है। इसके बाद हमारे पास अगर आप लोगों ने बैकग्राउंड लगाने हैं, जो आप लोगों ने लिखना है, जो आप लोगों ने टेक्स्ट लिखे हैं, इस पे अगर आप लोग बैकग्राउंड लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ बैकग्राउंड पे क्लिक कर दें और यहाँ से मुख्तलिफ बैकग्राउंड आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप लोग सेलेक्ट नहीं करना चाहते तो आप वापस डिलीट भी कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास शेडो है, वही शेडो का ऑप्शन है, तो आप शेडो भी दे सकते हैं। स्पेसी ऑप्शन है अगर आप लोगों ने स्पेसी बनाना है। और यहाँ पे हमारे पास जो ऑप्शन है वो ब्लड इटैलिक है। अगर आप लोगों ने जिन अल्फाज में जिस अंदाज में लिखना है वो आप लोग यहाँ से लिख सकते हैं। इसको आप लोग छोटा कर सकते हैं, जहाँ पे आप लोगों ने लगाना है वो आप लोग यहाँ लगा सकते हैं। ऊपर आप देख सकते हैं कि हम जितना बड़ा करेंगे बड़ा हो जाता है और ये उंगली के ज़रिए आप कर सकते हैं। ये आप लोगों का टेक्स्ट हो चुका है। टेक्स्ट के बाद आप लोगों ने अगर ऑडियो डालना है इस वीडियो में तो आप लोग ऑडियो भी डाल सकते हैं। तो ऑडियो आप लोगों ने कैसे डालना है, हमारे पास
نیچے ہمارے پاس ایک آپشن ہے ویڈیو کے بعد ایڈ آڈیو ہے، تو ہم ایڈ آڈیو پہ کلک کر دیں گے۔ ایڈ آڈیو میں یہاں پہ ہے ساؤنڈ ہے، ایفیکٹ ہے اور وائس اوور ہے، ایکسٹریکٹڈ ہے۔ تو آپ لوگوں نے اگر آپ کے پاس ساؤنڈ موجود ہے تو آپ ساؤنڈ پہ کلک کر دیں۔ اگر آپ کے پاس ساؤنڈ نہیں ہے اور آپ خود اپنا وائس اوور کرنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں وائس اوور پہ کلک کر دیں، اس کو ہولڈ پہ رکھ دیں اور جو آپ لوگوں نے بولنا ہے وہ آپ لوگ بول دیں۔ یہاں آپ لوگوں کی وائس جو ہے وہ ایڈ ہو جائے گی۔ اس کو یہاں سے اوکے کر دیں تو آپ کی وائس جو ہے وہ ایڈ ہو چکی ہے۔ یہاں سے آپ وائس اوور بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے، اگر آپ لوگوں نے آپ کے پاس ویڈیو میں جو ہے ایک بیک گراؤنڈ میوزک موجود ہے اور آپ اس کو آڈیو میں کنورٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ آپ جو ہے ایکسٹریکٹڈ پہ کلک کر دیں۔ ایکسٹریکٹڈ پہ کلک کرنے کے بعد آپ لوگ یہاں سے اس کو سلیکٹ کر دیں اور اس کو امپورٹ ساؤنڈ اونلی پہ کلک کر دیں۔ یہاں سے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے بیک گراؤنڈ میوزک ایڈ ہو چکا ہے۔ اس بیک گراؤنڈ میوزک کی جو ہے آپ لوگ وائس کم کرنا چاہتے تو آپ بیک گراؤنڈ میوزک پہ کلک کر دیں۔ ہمارے پاس والیوم ہے، والیوم پہ کلک کر دیں۔ یہ والیوم ہمارے پاس جو ہے وہ 100 پہ ہے تو آپ لوگ یہاں سے کم کر سکتے ہیں۔ یہاں سے میں 10 پہ رکھ دیتا ہوں تو یہ ہمارے پاس بیک گراؤنڈ میوزک کم ہو رہا ہے۔ اس کو ہم نہیں رکھنا چاہتے تو ہم ڈیلیٹ کر دیں گے۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے ایک اور آپشن ہے، یہاں پہ ہے اوور لے۔ اگر آپ لوگوں نے ویڈیو کے اوپر ایک اور ویڈیو کو ڈالنا ہے تو آپ لوگ اوور لے پہ کلک کر دیں۔ یہاں ہم ایڈ اوور لے پہ کلک کر دیں گے۔ ایڈ اوور لے پہ کلک کرنے کے بعد یہاں سے آپ لوگوں نے جو بھی ڈالنا ہے وہ آپ لوگ یہاں پہ ڈال سکتے ہیں۔ میں یہاں پہ جو ہے اس ویڈیو میں جو ہے میں اس ویڈیو میں اپنے چینل کا لاگو ایڈ کرنا چاہتا ہوں تو میں آپ کو بتاؤں گا، تو آپ لوگوں نے اوور لے پہ کلک کر دینا ہے۔ اگر آپ لوگوں نے ویڈیو ایڈ کرنا ہے یا آپ لوگوں نے جو ہے اپنا لاگو ایڈ کرنا ہے تو آپ لوگ یہاں سے سلیکٹ کر دیں۔ میں نے اس لاگو کو یہاں سے سلیکٹ کر دیا، یہ میرا لاگو ہے۔ اگر میں بڑا کرنا چاہتا ہوں تو آپ بڑا بھی کر سکتے، دونوں انگلیوں کے ذریعے۔ یہاں سے میں نے چھوٹا کر دیا اور یہاں سے میں اسے یہاں پہ رکھ دیتا ہوں۔ یہ لاگو آپ لوگوں نے کیسے بنائیں تو اس پر بھی ہم ویڈیو بنائیں گے۔ تو یہاں سے جو ہے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ میرا لاگو بھی لگ چکا ہے۔ تو اسی طریقے سے آپ لوگوں نے ایڈٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ لوگوں نے جو ہے ایڈجسٹمنٹ کرنا ہے یا آپ لوگوں نے ایفیکٹس ڈالنے ہیں تو ہمارے پاس اوور لے کے بعد ایک آپشن ہے ایفیکٹ ہے، تو ہم ایفیکٹ پہ کلک کر دیں گے۔ ایفیکٹ میں ہمارے پاس دو آپشن ہے، ویڈیو ایفیکٹس ہے اور فیشیل ایفیکٹس ہے، تو ہم ویڈیو ایفیکٹ پہ کلک کر دیں گے۔ ویڈیو ایفیکٹ میں جو ہے فیورٹ ہے، ٹرینڈنگ ہے، تو یہاں سے آپ مختلف جو ہے سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ موڈ پہ کلک کر دیں، یہاں سے آپ لوگ جو ہے ویڈیو پہ مختلف آپشن یہاں سے سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ یہ تمام جو ہے آپ نیٹ کے ذریعے کر سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس نیٹ ورک ہے تو آپ نیٹ ورک کے ذریعے کر سکتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس ایفیکٹ ہو چکے ہیں۔ ایفیکٹ کے بعد ہمارے پاس ایک اور آپشن ہے فلٹر ہے۔ جب آپ فلٹر پہ کلک کر دیں گے تو آپ مختلف فلٹر یہاں پہ لگا سکتے ہیں۔ لائف جو ہے فرسٹ نمبر ہے تو آپ یہاں سے مختلف فلٹر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے فلٹر چینج ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے دوبارہ ہمارے پاس ایک اور آپشن بھی ہے، فوڈ والا بھی ہے، مووی والا ہے۔ اگر آپ لوگ مووی سٹائل پہ بنانا چاہتے ہیں تو مووی والا ہے، نیچرل ہے۔ نیچرل میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس نیچرل ہے، کلرز چینج ہو رہے ہیں۔ سٹائل والے ہیں، مختلف سٹائل والے، تو یہاں سے آپ مختلف لگا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس فلٹر کے بعد ایک آپشن ہے ایڈجسٹمنٹ، تو آپ لوگ جب ایڈجسٹمنٹ پہ کلک کر دیں گے تو یہاں پہ آپ لوگوں نے ویڈیو کا بیک گراؤنڈ تیز کرنا ہے تو آپ یہاں سے ویڈیو کا بیک گراؤنڈ برابر کر سکتے ہیں۔ کنسٹرکٹ برابر کرنا چاہتے تو کنسٹرکٹ بھی کر سکتے ہیں، سیچوریشن بھی برابر کر سکتے ہیں جو ہے یہاں پہ، اور آپشن بھی ہے اس کو بھی برابر کر سکتے ہیں، ہائی لائٹس بھی برابر کر سکتے ہیں، شیڈو ہے، مختلف آپشن یہاں پہ موجود ہے تو آپ اس کو یہاں سے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں۔ یہاں سے میں سمپل اوکے کر دیتا ہوں۔ اوکے کرنے کے بعد ہمارے پاس یہاں پہ اگر آپ لوگ جو ہے یہ ویڈیو ٹک ٹاک کے لیے بنانا چاہتے تو آپ یہاں سے سلیکٹ کر دیں۔ یوٹیوب کے لیے بنانا چاہتے تو ہم 16:9 کو سلیکٹ کر دیں گے۔ انسٹاگرام کے لیے 1:1 کو سلیکٹ کر دیں گے۔ تو ہم یوٹیوب کے لیے بنا رہے ہیں تو ہم صرف یہاں پہ 16:9 کو سلیکٹ کر دیں گے۔ یہ ہماری ویڈیو جو ہے یوٹیوب کے لیے بن رہی ہے۔ یہ ہمارے پاس فارمیٹ ہو چکا ہے۔ فلٹر بھی ہم نے آپ کو بتا دیا، تو یہاں پہ آپ سٹیکر بھی لگا سکتے ہیں۔ سٹیکر ویڈیو میں اگر آپ لوگوں نے سٹیکر ایڈ کرنا ہے تو آپ یہاں سٹیکر پہ ایڈ کر دیں۔ تو ویورز اسی طریقے سے آپ کیپ کٹ اپلیکیشن پر ویڈیو ایڈٹ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو ایڈٹ کرنے کے بعد آپ لوگوں نے اگر ویڈیو اپنے ساتھ گیلری میں سیو کرنا ہے تو یہاں پہ ہمارے پاس اوپر آپشن ہے، اس پہ کلک کر دیں۔ اس پہ کلک کرنے کے بعد ہمارے پاس یہاں پہ دو آپشن ہے، ریزولوشن ہے۔ ریزولوشن مینز یہ ہے اگر آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو کن ریزولوشن میں اپنے ساتھ سیو کرنا، 480 میں سیو کرنا ہے یا 720 میں سیو کرنا ہے یا 1080 میں سیو کرنا ہے تو آپ یہاں سے رکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو فارمیٹ آپ لوگوں نے کیسے کرنا ہے، فریم ریٹ آپ لوگوں نے 24، 25، 30، 50 اور 60 بنانا ہے تو آپ یہاں سے بنا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم یہاں پہ ایکسپورٹ پہ کلک کر دیں گے۔ یہ ویڈیو اب ہمارے پاس گیلری میں سیو ہو رہا ہے۔ تو
تو ویورز اسی طریقے سے آپ کیپ کٹ اپلیکیشن پر ایڈیٹنگ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہے تو ہمارے چینل حسن الٹرا آفیشیل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Fearless.